बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फोपीडिया की इन्फॉर्मेटिव दुनिया में खुश आमदीद। नाजरीन, जूं जूं वक्त की घड़ियां तेज़ हो रही हैं तो वक्त के इख्तिताम का लम्हा भी करीब तर आता जा रहा है। दुनिया में शायद ही कोई ऐसा इंसान हो जो कायनात के खात्मे यानी क़यामत के दिन पर यकीन न रखता हो। मौजूदा दौर में जहां इंसान तरक्की पे तरक्की करता हुआ बुलंदियों तक पहुंच रहा है, तो वैसे ही क़यामत से मुतल्लिक की गई पेशनगोइयां भी वक्तन फवक्तन पूरी होती जा रही हैं। आज की इस वीडियो में भी हम क़यामत की एक बड़ी और अहम निशानी पर बात करने वाले हैं, जिसके पूरा होने के बाद क़यामत कायम होने में वक्त निहायत कम रह जाएगा। नाजरीन, तुर्की में मौजूद कोहे अरारात की बर्फ पोश चोटियों का नज़ारा किसी सहरंगेज मंजर से कम नहीं। ये वही अरारात पहाड़ है जिसके बारे में कहा जाता है कि यहाँ सैयदना नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती तूफान नूह के इख्तिताम के बाद आकर ठहरी थी। ये पहाड़ उस सिलसिलाहाई कोह में वाक़ है जिसे आर्मीनाई पहाड़ी सिलसिला कहते हैं। इस सिलसिले की सबसे बुलंद चोटी अरारात 16,854 फुट बुलंद है। यहाँ से निकलने वाले दरिया का नाम फरात है। इस दरिया के किनारों पर एक बहुत बड़ी तहजीब आबाद थी, जिसे बाबुल की तहजीब कहते हैं। उसके एक ताकतवर बादशाह बख्त नसर ने यरूशलेम शहर की ईंट से ईंट बजा दी थी, यहूदियों का कत्ले आम किया और जो कोई हुनरमंद था उसे गुलाम बनाकर इसी फरात के किनारे लाकर आबाद कर दिया। यहूदी अपनी इब्रानी जुबान में इसे फरात और अरबी अल फरात कहते हैं। ये दरिया तुर्की से गुजरता हुआ अरफा के शहर के पास शाम के इलाके में दाखिल होता है। अरफा वही शहर है जहां सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद ने आग में फेंका था और आग अल्लाह ताला के हुक्म से सर्द हो गई थी। आज भी बुलंद पहाड़ी पर वो दो सतून कायम हैं जिनसे बांधकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मंजनीक नुमा बड़ी हुलैल से नीचे जलाई गई बुलंदियों को छूती हुई आग में उछाला गया था। आज उस आग वाली जगह एक खूबसूरत तालाब है जिसमें रंग बिरंगी मछलियां तैरती हैं। शाम के शहर तराबलिस के पास से गुजरता हुआ ये दरिया उस बड़े सहरानुमा मैदान में दाखिल हो जाता है जहां आमाक और दाबक के मकामात हैं। ये वही मकामात और सहरा है जहां रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बड़ी जंग की पेशगोई की है जिसमें अहले रोम यानी यूरोप 80 झंडों तले इकट्ठे होकर लड़ने आएंगे और हर झंडे तले 12,000 सिपाही होंगे, यानी 9,80,000 इन्फेंट्री। इतनी बड़ी तादाद बैक वक्त एक महाज पर किसी जंग में आज तक इस्तेमाल नहीं हुई। इस इलाके के बारे में शिया अकीदा ये है कि यहाँ वो गार सरमन राय वाक़ है जहां इमाम हसन अस्करी के बेटे रूपोश हो गए थे, यानी गैबत में चले गए, यानी कि छुप गए थे। उन्हें उम्र खिज़र अता की गई है और वो आखिरी ज़माना में ज़ुहूर करेंगे। इसी दरिया के किनारे करबला का मैदान है जहां नवासे रसूल सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत हुई थी। ये दरिया अपने हमरा ज़रा फासले पर बहने वाले दरियाए दजला के साथ साथ बहता हुआ आपस में मिलकर शतल अरब के मकाम पर खलीज फारस में डूब जाता है। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक ये दरिया अहम वाक़यात का शाहिद है। इन्हीं दोनों दरियाओं के दरमियान दुनिया की कदीम तरीन तहजीब मेसोपोटामिया आबाद थी, जो 3,000 साल कबल मसीह से भी पुरानी है। इसी दरिया के किनारे किनारे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपना सफर शुरू किया। मक्का की वादी में खाना काबा को उसकी बुनियादों पर इस्तवार किया। सैयदा हाजरा और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के हवाले ये मुकद्दस सरजमीन की और खुद यरूशलेम में चले गए, जहां आज भी अल खलील में उनका मज़ार है। इस पूरे सफर के हर शहर और इलाके को यहूदी मुकद्दस मानते हैं और इसे वापस हासिल करके आखिरी ज़माने में कायम होने वाली आलमी यहूदी सल्तनत में शामिल करना चाहते हैं। इसी फरात और दजला के दरमियान वाक़िया डेल्टा में कादसिया की जंग हुई थी, जहां अपने ज़माने की आलमी कुव्वत ईरान सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में अरब के मुसलमानों के हाथों ज़िल्लत आमेज़ शिकस्त का शिकार हुई थी। ये दरिया जो शायद इब्तिदा से बहता चला आ रहा है और जो गुज़िश्ता एक सदी से एक मुसलसल कशमकश और कुव्वत और ताकत की मुठभेड़ देख रहा है। ये कशमकश उस वक्त शुरू हुई जब इसके किनारों पर मौजूद मैदानों और सहराओं में तेल दरियाफ्त हुआ। शाम में दीर जोर के तेल के चश्मे दरियाए फरात के दोनों किनारों पर वाक़ हैं। यहाँ से रोजाना 3,85,000 बैरल तेल निकाला जाता है, जबकि इराक के तेल के कुएं दजला और फरात दोनों दरियाओं के आसपास फैले हुए हैं
اور اس کے پاس 140 ارب بیرل کا ذخیرہ موجود ہے۔ یہ تیل گزشتہ 100 برس سے اب صرف تیل نہیں رہ گیا، بلکہ کاغذی کرنسی کی مالیت متعین کرنے کے لیے سونے کا سب سے بڑا متبادل ہے۔ گویا یہ آج کے دور میں وہی حیثیت رکھتا ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں سونے کی حیثیت تھی۔ اسی سونے کی تشبیہ دیتے ہوئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرات کے کناروں کا ذکر فرمایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان قریب دریائے فرات سے سونے کا پہاڑ نمودار ہوگا۔ جب لوگ اس کے بارے میں سنیں گے تو اس کی طرف چل پڑیں گے، اور جو پہاڑ کے پاس ہوں گے وہ کہیں گے کہ اگر ہم نے اسے چھوڑ دیا تو دوسرے لوگ اسے لے لیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پھر اس خزانے کو حاصل کرنے کے لیے لوگ لڑیں گے اور 100 میں سے 99 قتل ہو جائیں گے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ وقت قریب ہے جب عراق والوں کے پاس نفیر یعنی غلہ اور درہم یعنی پیسے نہ آئیں۔ ہم نے عرض کیا، کس سبب سے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عجم، غیر عرب یعنی ایرانی روک لیں گے۔ پھر کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد فرمایا، وہ وقت بھی قریب ہے جب اہل شام پر بھی یہ پابندی لگا دی جائے۔ پوچھا گیا، یہ پابندی کس طرف سے ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اہل روم یعنی مغرب والوں سے۔ پھر تھوڑی دیر خاموشی کے بعد ارشاد فرمایا کہ میری امت میں ایک خلیفہ ہوگا جو لوگوں کو مال لپ لپ بھر کر دے گا اور شمار نہیں کرے گا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قسم کھائی اور فرمایا، اس رب کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، اسلام یقیناً اپنی پہلی حالت کی طرف لوٹے گا جس طرح کہ اس کی ابتدا مدینے سے ہوئی تھی۔ یعنی فرات پر سونے کے پہاڑ کے لیے ہونے والی جنگ 100 میں سے 99 افراد کی جان لے لے گا، اور اس کے بعد حضرت امام مہدی علیہ السلام مسلمانوں کی قیادت کریں گے۔ اس جنگ کا آغاز اس وقت سے ہو گیا تھا جب سن 1912 میں تیل دریافت ہوا۔ خلافت عثمانیہ نے ٹرکش آئل کمپنی بنائی۔ اس کے ٹھیک 4 سال بعد 6 نومبر سن 1916 کو برطانیہ نے عراق سے جنگ کا آغاز کیا اور 1917 میں بغداد پر قبضہ کر لیا۔ حجاز میں انگریزوں کا ساتھ دینے والے شریف مکہ حسین بن علی کے بیٹے فیصل کو فرات و دجلہ کی سرزمین کا سربراہ بنا دیا گیا۔ سن 1932 میں عراق کو آزاد کیا گیا تو 3 سال بعد سن 1935 میں فرات کے کنارے ایک بہت بڑی شیعہ سنی لڑائی شروع ہو گئی جو 1 سال چلتی رہی اور ہزاروں انسانوں کی جانیں لے لی گئیں۔ دوسری جنگ عظیم شروع ہوئی تو ایک عرب قوم پرست رشید علی عقیلانی نے جرمنی کی مدد سے بغاوت کر دی اور عراق پر قبضہ کر لیا۔ اسی وجہ سے برطانیہ نے عراق پر حملہ کیا۔ اس خون ریز مارکے میں برطانیہ نے فتح حاصل کی، لیکن پھر تقریباً 7 سال یعنی 26 اکتوبر سن 1947 تک برطانوی فوجیں عراق میں رہیں۔ اس وقت سے لے کر آج تک یہ خطہ مسلسل حالت جنگ میں رہا ہے۔ بیرون حملاور نہ بھی تھے تو آپس میں کبھی شیعہ سنی مارکے اور کبھی قوم پرست عرب یا دیگر کرد قوم پرست حکومت سے الجھتے رہے، اور فرات کے کنارے انسانوں کا خون بہتا رہا۔ اسرائیل کے ساتھ بھی 2 جنگیں ہوئیں، سن 1948 میں اور دوسری سن 1967 میں، اور دونوں جنگوں میں دریائے فرات پر آباد لوگوں نے ذلت آمیز شکست کھائی۔ سن 1980 سے لے کر سن 1988 تک چلنے والی ایران عراق جنگ 10 لاکھ انسانوں کا نذرانہ لے گئی، جس کے بعد ان تمام حالات کو دیکھ کر یہی معلوم ہوتا ہے کہ حدیث پاک کے الفاظ ان تمام واقعات کی روشنی میں حرف بحرف پورے ہوتے جا رہے ہیں، اور وہ وقت دور نہیں جب یہ خطہ تاریخ انسانی کی بدترین لڑائی دیکھے گا، اور جس کے بعد قیامت قائم ہونے اور دجال اور یاجوج ماجوج کا خروج، حضرت امام مہدی علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد کے دروازے بھی کھل جائیں گے۔ اللہ تعالی ہمارا خاتمہ حالت ایمان پر کرے اور ہم پر اپنا خاص رحم و کرم فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔